आदाब। मैं शगुफ्ता गिमी लोधी गिमी टीवी यूके के साथ एक और मकाला लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो मकाला है वो है रायलसीमा में उर्दू अदब के अनासरे खमसा, और मकाला निगार हैं इरफान नाम बेगम और निगरान मकाला हैं प्रोफेसर एस.ए. सितार साहब। अच्छा, आप सब मेरे जितने भी ऑडियंस हैं, जितने भी सामीन और नाजरीन हैं, वो जानते हैं कि आंध्र प्रदेश हिंदुस्तान का वो पहला सूबा है जिसकी तश्कील लसानी बुनियाद पर सन 1953 में हुई थी। बाद तहरीक तेलंगाना आंध्र प्रदेश को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया था। फिर उसकी अमल आवरदी सन 2014 जून की 8 तारीख को हुई। रायलसीमा की तारीख का पहला दौर हिंदू राजाओं की सरपरस्ती में रहा, बादशाह मुसलमानों की हुक्मरानी रही। तारीख के जायजे से पता चलता है कि यहाँ वक्तन फवक्तन कई खित्तों पर श्री कृष्णा देव राय की हुकूमत थी। रायलसीमा का रकबा जो है वो कोई तकरीबन 67,400 मुरब्बा किलोमीटर पर है। इसकी आबादी कम गुंजान है। ये इलाका जमाना कदीम से ही कहत और खुश्क साली के लिए मशहूर है। मुआशी तौर पर यह इलाका दीगर दो खित्तों की निस्बत पसमानदा है। तो आज हम बात करेंगे जनाब इस पसमानदा इलाके के मकाले की। और रायलसीमा जो है ये दो लफ्जों का मुरक्कब है। आपको बताऊं मैं कि ये जो मकाला जब मेरे पास आया तो रायलसीमा ये लफ्ज जो है, बहुत सारे मकाले आए तो वो जब आप देख रहे होते हैं उसका PDF और मुख्तलिफ सोर्सेज हैं मेरे इंडिया में, यूनिवर्सिटियों में, लाइब्रेरियों में, तो उस तरह से वो सोर्स जो है वो हमें भेजते हैं। तो मुझे इतना ये वाला अट्रैक्टिव लगा और इंटरेस्टिंग लगा बिकॉज ऑफ इट्स नेम रायलसीमा जो है। अब देखें, जिसमें राय यानी के तेलुगु लघवी मानी के एतबार से है राई, पत्थर को कहा जाता है, ठीक है। सीमा के मानी है सरहद, लकीर या हदूद, है ना। तो उर्दू में इसका तर्जुमा बनता है पत्थर की लकीर या पत्थर की, क्या बोला बताएं आप? हाँ जी, सरहद या पत्थर की सरहद। इसके मशरिक में साहिली आंध्र है, जनूब में तमिलनाडु है, शुमाल में तेलंगाना है और मगरिब में कर्नाटक रियासत मौजूद है। अच्छा, यही इसकी बहुत ही दिलचस्प बात है। अच्छा, आंध्र प्रदेश के दूसरे इलाकों की तरह रायलसीमा में भी तेलुगु जबान का असर ज्यादा है और यहाँ के अक्सर लोगों की मादरी जबान भी तेलुगु है। इसके बावजूद इस इलाके में उर्दू, जी हाँ, उर्दू जो हमारी कौमी जबान है वो कितने साल तक बोली जाती रही? 300 साल तक। हाउ इंटरेस्टिंग कि 300 साल तक वहां पे उर्दू जबान बोली जाती रही है। अच्छा, यहाँ की जबान उर्दू अपने दिलकश लहजे से हर कसो नाकिस को अपनी तरफ रागिब कर रही है। तभी समाजी मुआशी बुनियादों पर रायलसीमा को 4 अजला में तकसीम किया गया है, जिसमें करनोल, कड़प्पा, अनंतपुर और जतोर हैं, ठीक है। अच्छा, करनोल रायलसीमा इलाके का एक अहम जिला है। ये काफी तरक्की याफ्ता भी है क्योंकि ये आंध्र प्रदेश का पहला सदर मकाम था। शहर करनोल को गेट वे ऑफ रायलसीमा भी कहा जाता है। अच्छा जी, करनोल में बहुत सारे कस्बे और मंडल मौजूद हैं। करनोल का रकबा जो है वो तकरीबन 17,658 मुरब्बा किलोमीटर है और रियासत का रकबा जो है वो तकरीबन 6.42% जमीन से घिरा हुआ है। करनोल की सरजमीन सियासी एतबार से बड़ी जरखेज है
यहाँ کے سیاستدان ترقی کی وزارت عظمیٰ کے عہدوں تک پہنچے اور جی سنجیو اور کوٹلا وجے بھاسکر ریڈی آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے اور نیلم سنجواری صدر جمہوریہ ہند بنے. تو توپی بھی نرسمہا راؤ رائے وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہوئے. مورخین کے مطابق بہمنی خاندان سے عوام کی خدمت کی خاطر اردو کا سلسلہ جاری ہوا. اچھا یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتی جاؤں کہ کہیں پہ کوئی میرے تھوڑا بہت تلفظ کا اگر کچھ ہو جاتا ہے میں اس کے لیے بھی معذرت چاہتی ہوں، کیونکہ آپ کو میں پہلے بھی شاید میں نے اپنے پنجابی شوز میں بتایا ہے، لیکن میں آپ کو اس اردو شوز کے لیے اور اردو ویلاگس کے لیے بتا دوں کہ کیونکہ میرا زیادہ تر رہا ہے جاب کا سلسلہ جو ہے وہ اس طرح سے رہا ہے، بینگ این ایجوکیشنسٹ کے انگریزی اسکولوں میں اور اس طرح کا او لیول اے لیول والا سلسلہ تھا. تو ہم اس دیار غیر میں جو کہ ہمارا اپنا بھی ملک ہے اب، کیونکہ ہم یہاں پہ اتنے سالوں سے رہ رہے ہیں، پھر بھی ہمیں اپنی جو قومی زبان یا ہماری جو دوسری لینگویجز ہوتی ہیں ان پہ ہمارا یہاں پہ رہنے سے انٹریکٹ کرنے سے کچھ نہ کچھ فرق ضرور پڑتا ہے. تو اس کے لیے مجھے آپ معاف کر دیجیے گا. کچھ تھوڑا بہت میرے بہت سارے آڈینس جو دیکھ رہے ہیں جن کی یہ مقامی زبانی ہے، یہ جو ان کے لفظ ہیں ان کی مدر ٹنگ کے، اس میں اگر کہیں پہ میرے سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے میں معذرت چاہوں گی اس بات کی بھی، کیونکہ اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں لیکن اس کے باوجود کیونکہ ٹوٹل یہ وائس پروف نہیں ہے، تو آپ کو کہیں نہ کہیں سے بینگ آج جو ہم ریکارڈنگ کر رہے ہیں بیکاز اٹس ویکینڈ، تو آپ کو بہت ساری کچھ چھوٹی چھوٹی اگر آواز بھی آ جائے اس کے لیے اس کو بھی درگزر کر دیجیے گا، کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہماری زندگی کا حصہ ہیں. اچھا جناب، تو ہم تھے کہ بہمنی خاندان سے جو ہے وہ یہ سلسلہ شروع ہوا. غلام رسول خان کے فرزند داؤد خان نے کرنول میں عربی مدرسوں کے قیام اور شعر و ادب کی طرف توجہ دی، اور اس کے بعد ان کے فرزند شجاع الملک نے اسلامیہ کالج کرنول کے مختلف ادارجات قائم کیے. ان عمارتوں کی زمین شجاع الملک کی عطا کی ہوئی ہے. اور الف خان نے اردو کی خدمت کے ساتھ شاعری بھی کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے فرزند غلام رسول خان کا دور اردو زبان و ادب کے ساتھ کرنول کی سیاسی، سماجی، معاشی اور مذہبی فضا کی ترقی کا باعث بھی بنا. اچھا آپ یہ دیکھیں کہ ان جگہوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں کتنی اہم بات ہے ہمارے سیکھنے کے لیے کہ جہاں پہ کچھ لوگ اپنا نام کر جاتے ہیں، کام کر جاتے ہیں، جیسے کہ آج ہم اب یہ بے شک ایک مقالے کے حوالے سے، لیکن تاریخ میں اپنا اچھا کام کرنے کی وجہ سے، خواہ وہ اردو لٹریچر ہے، خواہ وہ کوئی اور لٹریچر ہو، کام جو ہوتا ہے وہی انسان کا بولتا ہے، خواہ سالہ سال گزر جائیں. تو جناب ہم بات کر رہے تھے کرنول میں، تو کرنول میں اردو کی ترقی و ترویج کی بھی بات کر رہے تھے. تو یہاں پہ ایک اور ایلیمنٹ بھی ہے جو کہ بہت اہم ایلیمنٹ ہے، وہ ہے اولیاء اللہ کا اہم کردار. وحید کوثر کی تحقیق کے مطابق یہاں شاہ فی الحال کی شاعری کا سرمایہ بھی ہمیں ملتا ہے. کرنول میں اردو شاعری کا باقاعدہ آغاز عبدالستار ہادی سے ہوتا ہے. اس کے علاوہ شاہ طاہر کی تصانیف، قادر لنگا کی شاعری، وجیہ الدین وجدی کی مثنویاں بھی ہمیں پڑھنے کو ملتی ہیں. ہر صنف سخن میں فنکاروں نے طبع آزمائی کی، اور یہاں کے شعر و شاعری تک ادب محدود نہیں رہا بلکہ تحقیقی اور تنقیدی، فکشن، افسانہ، ڈرامہ، انشائیہ کے علاوہ طنز و مزاج جیسی اصناف پر بھی توجہ رہی. میدان اور صحافت میں بھی اس ضلع نے اپنی انفرادیت کا ثبوت پیش کیا. ضلع کرنول میں آزادی سے قبل جن شعراء کا پتہ چلتا ہے ان میں خاکی، وجدی، خواجہ رحمت اللہ، فی الحال،
जौहर शाह नूरुल्लाह बिन चिश्ती फारूकी, हरीफ खिजर करनोली, शाहनवाज, अलिफ, अबदा, अब्दुलसलाम सलीम, नूर मोहम्मद इब्राहिम, अब्दुर्रहमान जौहर जैसे शामिल हैं। जनाब, ये एक बहुत एजाज की बात है कि कन्नौल को उर्दू और दूसरे अलूम की कद्र व कीमत की वजह से जो अदबी माहौल का गहवारा कह सकते हैं और हिंदू मुस्लिम तहजीब का संगम भी हम कह सकते हैं। और इसमें डिग्री और जूनियर कॉलेजों के जरिए तालीम उर्दू भी दी गई, तकनीकी तालीमी सहूलतें भी मुयस्सर हैं। और 9 नवंबर 2015 को डॉक्टर अब्दुल हक उर्दू यूनिवर्सिटी का क़याम भी इस इलाके के रोशन उर्दू मुस्तकबिल का ज़ामिन है। तो अब आप देखें कि कडप्पा की हम बात करें तो कडप्पा रॉयल सीमा का जुग्राफाई मरकज है। ये जनूबी हिंद के सूबे आंध्र प्रदेश के एक मशहूर मारूफ जिला है। सकूते मुगल हुकूमत के बाद जिन सूबादारों ने अपनी अपनी रियासतें अलग कायम की, उनमें खानदान मियाना की हुकूमत भी शामिल है। अच्छा जी, और ये वो नवाब है जिसने शहर का नाम नेक नाम आबाद से कडप्पा किया। कडप्पा जो है वो लफ्ज उर्दू अदब में तकरीबन 300 साल कबल एक फलती फूलती तहजीब रही है। ऐदे सुल्तान अली आदिल शाह सानी के जमाने के बाकमाल शायर, जी हाँ, उनका नाम क्या था? सैयद मीरा मियाँ हाशमी बीजापुरी के अशार में हमें कडप्पा में और यानी के कडप्पा का क्या उर्दू का जो जिक्र है वो हमें उसमें मिलता है। और हजरत शाह मीर अव्वल और उनके दोनों छोटे भाई हजरत शाह नूरुल्लाह कादरी और हजरत शाह कमाल अपने जमाने के मारूफ साहिब तसनीफ शायरों अदीब गुजरे हैं, जिनकी तसानीफ के बगैर दक्कनी नसर की तारीख अधूरी कही जा सकती है। तो जनाब, ये आपसे हमने बात की कडप्पा की। और आंध्र प्रदेश के अगर हम मगरबी हिस्से की बात करें तो वहां पर वाक़या अनंतपुर रकबा के लिहाज से सबसे बड़ा जिला है। अनंतपुर का दरमियानी इलाका बंजर है। रेशम की काश्त में अनंतपुर ने दर्जा अव्वल हासिल किया है। दूसरी रियासतों के मुकाबले में अनंतपुर ख्वांदी के लिहाज से पसमानदा है और दीगर अजला की तरह यहाँ पर भी सूफिया और औलिया कराम ने उर्दू की आबजारी की। अच्छा जनाब, अब हर साल यहाँ पे हज़रत शाह मीर औलिया के उर्स के मौके पर नातिया मुशायरे मुनक्किद किए जाते थे और इस तरह की और उर्दू की तरक्की के लिए अनंतपुर के गवर्नमेंट स्कूल्स, जूनियर कॉलेज, डिग्री कॉलेजेस के जरिए उर्दू की तालीम का सिलसिला जारी है और सालाना उर्दू इजलास और मतलब मुशायरे मुनक्किद होते रहते हैं। तो रियासत ये आंध्र प्रदेश का जो रायलसीमा का चौथा जिला है वो है जिला जतपुर। और ये जिला जो है ये सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता है क्योंकि दूसरे जिलों के मुकाबले में यहाँ पर तालीमी मरकज बहुत ज्यादा हैं और जहाँ पे उर्दू की आबियारी जो है वो कुछ शोरा ने अपने ख्यालात और रुझानात को जाहिर करते हुए शेरी माहौल से की। और आपको पता है यहाँ पे बहुत सारे कदीम खंडरात हैं, मकबरे हैं, रंगीन महल हैं और मसाजिद काबिल जिक्र हैं और गरम कुंदा तारीखी और अदबी हैसियत से
یہ ضلع جو ہے وہ بہت زیادہ ایک اچھا مقام رکھتا ہے. اچھا یہ جو علاقہ ہے یہاں پر بھی کیا کہتے ہیں کہ ہدایت اللہ بادشاہ ہادی یوسف حسین نور گرم کندہ اور اس کے علاوہ غازی لطیفی ماہر جو ہیں وہ جمالی صاحب اور اس کے علاوہ بہت سارے نام جو ہیں مدن پلی ڈاکٹر نثار احمد اور نثار احمد نثار ڈاکٹر رحمت اللہ ڈاکٹر امین ڈاکٹر وسیع اللہ بختیاری کے نام جو ہیں وہ قابل ذکر ہیں. اور کرنول کڑپا اننت پور اور چتور ان چاروں اضلاع میں اردو کی ترقی و ترویج کے لیے کئی ادبا اور شعراء کمر بستہ رہے ہیں. اور ان شعراء و ادبا میں چند ہندوستان بھر میں ہی نہیں بلکہ بیرونی ممالک میں بھی اپنا اثر و رسوخ قائم کیے ہوئے ہیں. اور جناب اگر ہم دیکھیں تو رائل سیما کی ایک معزز اور جلیل القدر شخصیت پروفیسر مظفر شاہ میری کی ہے اور آپ کا تعلق بھی ضلع اننت پور سے ہے. آپ ایک آئیڈیل استاد ہی نہیں بلکہ ایک اچھے اور سلجھے ہوئے قلمکار بھی ہیں. اور اسی طرح کے بے شمار جو ہیں ان کا ذکر اس مقالے میں کیا گیا ہے. مثلاً وحید کوثر صاحب کا بھی اس میں ذکر کیا گیا ہے, یوسف صفی صاحب کا بھی اس میں ذکر کیا گیا ہے. اور یہ مقالہ جو ہے وہ کل 5 ابواب پر مشتمل ہے. ہر باب کا تفصیلی ذکر اس مقالے کے صفحات کی زینت بن چکا ہے. اور مقالے کے جو تقریباً 5 بابوں میں سے مطلب ہر چیپٹر میں مطلب رائل سیما کے عناصر خمسہ کی تخلیقات کا تنقیدی جائزہ پیش کیا گیا ہے اور ہر فرد کے شخصی پہلوؤں کا سرسری ان کی فنی خامیوں اور خوبیوں کا احاطہ کیا گیا ہے. اور عناصر خمسہ سے متعلق دانشور حضرات کے مختلف نظریات مقدمات اور حوالہ جات کی روشنی میں ان کے مقام و مرتبے کا تعین کیا گیا ہے. تو اسی لیے رائل سیما میں اردو ادب کے عناصر خمسہ کہلانے کے مستحق ہوا ہے. جی تو جناب یہ تھا اس مقالے کا کچھ چھوٹا سا تعارف اور یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. اور اگر آپ کو اس مقالے کی بھی سافٹ کاپی چاہیے ہمارے کسی بھی طلبہ طالب علم کو کسی بھی اسٹوڈنٹ کو تو ہم حاضر ہیں ایک یہ سوشل سروس دینے کے لیے. لیکن یہ ہے کہ میرا خیال ہے ایکول انرجی کی بات کرنی چاہیے. اگر ہم آپ کو مقالہ دے رہے ہیں آپ کو بھی چاہیے آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اچھی یا بری. ہم آپ کی رائے کو ویلیو کرتے ہیں, رسپیکٹ کرتے ہیں اور اسی طرح سے بات آگے بڑھتی ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گی, شگفتہ گنی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.